अस्सलामु अलैकुम नाजरीन मतीउद्दीन तालाब के किनारे से उठकर करीब मौजूद झाड़ियों के झुंड की जानिब बढ़ा। चश्मे के करीब यही एक ऐसा मकाम था जिसे गाद ले जाने के लिए इस्तेमाल किया जा सकता था। उसने झाड़ियों को इधर उधर हटाकर अंदर झांका। वहाँ कुछ भी नहीं दिखाई दिया। कुछ देर तक वह झाड़ियाँ टटोलता रहा। इत्तफाकन उसकी निगाह एक पत्ते पर जा पड़ी जो कि सफ़ेदी से चमक रहा था। वो तेजी से उसकी जानिब बढ़ा और झुककर पत्ते की सतह देखने लगा। वो बिलाशुबा गाद का एक छोटा सा निशान था जो कि सूखने के बाद सफ़ेद पड़ चुका था। मतीउद्दीन ने मुड़कर तालाब की जानिब देखा कि मुमकिन है कि गाद में से कोई छींट इस जानिब आ गिरी हो, मगर तालाब का यहाँ से फासला कुछ ज़्यादा था। गाद की छींट का यहाँ तक पहुँच जाना मुमकिन नहीं था। मतीउद्दीन छींट और पत्ते के जाविये पर गौर कर रहा था कि अचानक उसके जहन में एक ख्याल कूदा। उसकी निगाहें मकनातीसी अंदाज में ऊपर की जानिब उड़ती गईं। ये छींट यकीनन ऊपर से गिरी होगी। उसके सर से कुछ ऊपर एक मोटा सा रस्सा झूल रहा था। उसने रस्से की सिमत का अंदाज़ा लगाया तो वो आगे की जानिब ज़्यादा दिखाई दिया। वो झाड़ियों के झुंड से बाहर निकल आया। उसने फनाजो खान को बुलंद आवाज़ में अपनी जानिब मुतवज्जे किया। फनाजो खान दूसरी सिमत तलाश में मसरूफ़ था कि मतीउद्दीन की आवाज़ पर चौंक कर तेजी से इस जानिब बढ़ाया। मतीउद्दीन ने ऊपर झूलते रस्से की जानिब उसकी तवज्जो मबजूल करी तो उसका मुंह सीटी बजाने के अंदाज में सुकड़ कर रह गया। यानी आखिरी रस्म के लिए मंचूरी तरीका इस्तेमाल किया गया है। फनाजो खान बुड़बुड़ाया, मंचूरी से क्या मुराद है? मतीउद्दीन अब इस मामले में दिलचस्पी ले रहा था। चीन और जिनानी सरजमीन के दरमियान कुछ इलाके मंचूरियों के आबाद हैं। उन्हें सुर्ख गर्ब भी कहते हैं क्योंकि वो कुदरती तौर पर सुर्ख बालों और सुर्ख दाढ़ियों वाले लोग हैं। वो लोग दरियाओं के ऊपर से गुजरने के लिए ऐसे ही रस्सों के पुल बनाते हैं और किसी भारी सामान को एक जगह से दूसरी जगह मुंतकिल करने के लिए इससे आसान तरीका कोई नहीं समझा जाता। यानी उन्होंने गाद को किसी शय में डालकर रस्सों की मदद से कहीं पहुंचाया है। मतीउद्दीन ने पूछा। फनाजो खान ने इस बात में सर हिलाया। फनाजो खान रस्सों के ताकों में बढ़ गया। मतीउद्दीन घोड़ों की बागें थाम कर उसके पीछे चलने लगा। वो दोनों रस्सों की मदद से उस मकाम की जानिब बढ़ रहे थे जहां गाद की बड़ी मिकदार पहुंचाई गई थी। रस्से दरख्तों के दरमियान बड़ी महारत से बंधे हुए थे। उन्हें बांधने वालों ने इस बात का भी खास ख्याल रखा था कि वो पहली नज़र में किसी की निगाह में ना आ सकें। काफ़ी देर की मुसाफत के बाद वो एक गार के सामने जा खड़े हुए जहां गाद और छोटे बड़े पत्थरों की नामुकम्मल दीवार दिखाई दे रही थी। वो गार के दिहाने मौजूद शगाफ का जायजा ले रहा था। लगता है कोई अपना काम अधूरा ही छोड़ गया है, मतीउद्दीन बोला। फनाजो खान ने उसकी जानिब मुड़ते हुए नफ़ी में सर हिलाया। काम अधूरा नहीं छोड़ा गया बल्कि मुकम्मल किया गया है। किसी तीसरे फर्द ने यहाँ नकब लगाकर अपना काम कर दिखाया है। मतीउद्दीन उसकी बात पर दंग रह गया। फनाजो खान उसकी जानिब मुड़ने की बजाय अब गार में दाखिल हो चुका था। मतीउद्दीन बाहर खड़ा उसका इंतज़ार करता रहा। कुछ ही देर के बाद फनाजो खान बाहर निकला तो उसका चेहरा जोश से सुर्ख हो रहा था जैसे उसे कोई बड़ी कामयाबी हासिल हो गई हो। नाजरीन, बातू खान करोल तई से वापस सराय आया तो बरकई खान की तबलीग इस्लाम से सख्त दिल बर्दाश्ता था। उसने खुद को शराब में डबोकर गम हल्का करना चाहा। यह सिलसिला ज़्यादा दिन तक जारी ना रह सका और वो फालिज के शदीद हमले से दो चार हो गया। शराब नोशी की कसरत ने उसकी हड्डियाँ खोखली कर डाली थीं। वो फालिज से चंद दिन लड़ने के बाद इस दुनिया फानी को छोड़ गया। फालिज का उस पर एक हमला 11 साल कबल भी हुआ था, मगर वह उस हमले से बच गया और कुछ अरसे बाद दोबारा मूर सल्तनत में जुट गया। फालिज का पहला हमला उस वक्त हुआ था जब कान आज़म को योग का इंतकाल हुआ था। उस वक्त सब मंगोल इस बात पर मुतफिक थे कि कान आज़म का ओहदा बातू खान को दे दिया जाए, मगर फालिज के हमले ने उसे ताजपोशी से महरूम कर दिया। बातू खान ने 48 साल की उम्र में 1252 ईस्वी में वफात पाई। मौत के वक्त वह सराय से कुछ मील दूर एक बुलंद पहाड़ी महल में मुकीम था। दरबारी उमरा ने उसकी नागहानी मौत पर फौरी तौर पर बरकई खान को आगाह किया। बरकई खान को जब अपने भाई की वफात की खबर मिली तो वो देर तक साकित व जमद बैठा रहा। कान आज़म मंगू खान को बातू खान की मौत की खबर भेजी गई
تو وہ تیز رفتاری سے سفر کرتا ہوا سرائے پہنچ گیا۔ کچھ ہی دنوں میں سب عزیز و رشتہ دار وہاں جمع ہو گئے اور باتو خان کی آخری رسومات ادا کر کے اسے ایک بڑے تہ خانے میں ساز و سامان کے ساتھ دفن کر دیا گیا۔ شہبان خان جو کہ باتو خان کا چھوٹا بھائی تھا، اس نے کوشش کی کہ باتو خان کے ساتھ 10 کنیزیں اور 10 غلاموں کو بھی دفن کیا جائے، مگر برکئی خان نے اپنے بھائی کی کڑی مخالفت کرتے ہوئے ایک مردہ شخص کے ساتھ زندہ افراد کو دفن کرنے کی اجازت نہیں دی۔ خان اعظم منگو خان نے برکئی خان کی بات پر ناراضگی کا اظہار کیا تھا، مگر وہ اس موقع پر کوئی بدمزگی پیدا نہیں کرنا چاہتا تھا۔ باتو خان کے 17 لڑکے بھی آخری رسومات میں شامل تھے۔ خان اعظم نے ان سب سے فردن فردن ملاقات کی اور تعزیت کر کے ان کی ڈھارس بندھی۔ رسومات کے تیسرے دن منگو خان نے برکئی خان کا ہاتھ پکڑ کر اسے باتو خان کے تخت پر بٹھا دیا۔ اردو زرعی کے قیام خیل منگولوں کے نئے کان کے طور پر برکئی خان کے تقرر پر خوشی کا اظہار کیا گیا۔ یہ پہلی منگول سلطنت تھی جس کا حکمران سچا اور پختہ مسلمان تھا۔ برکئی خان نے منگو خان کی اطاعت کو اپنے لیے بہتر خیال کیا اور اس نے اپنے پہلے خطاب میں خان اعظم منگو خان کی قیادت سے وفاداری اور اطاعت کا اعلان کیا۔ خان اعظم منگو خان نے چلتے وقت برکئی خان کی کمر ٹھونکی اور مسکرا کر کہا، ہمیں وہ دن اچھی طرح یاد ہے برکئی خان، جب تم نے منگولوں کے درمیان اپنے بھائی کا حق روند کر ہمیں تخت پر لا بٹھایا تھا، سو میں نے وہ قرض آج اتار دیا۔ میں آپ پر پہلے کبھی کوئی قرض سمجھتا تھا اور نہ ہی آج میرے ذہن میں ایسا کچھ باقی ہے۔ مجھے تمہارے مسلمان ہونے پر گہرا رنج ہے۔ خان اعظم منگو خان نے مختصراً کہا، اس ضمن میں مجبور ہوں، البتہ آپ کی اطاعت میں مجھ سے کوئی لفظ سرزد نہیں ہوگی۔ میں نے منگولوں کا روشن مستقبل اب تمہیں سونپ دیا ہے۔ یہ شان کب تک برقرار رہ پائے گی، اس کی ذمہ داری تم پر عائد ہوتی ہے، منگو خان نے کہا اور سرائے کو خیر آباد کہہ گیا۔ اسے اس مقام پر دوبارہ لوٹنے کی کوئی تمنا نہیں تھی۔ باتو خان سے اس کی محبت شدید تھی، مگر برکئی خان کا قبول اسلام ان دونوں میں فاصلہ بڑھا رہا تھا۔ برکئی خان نے عنان اقتدار سنبھالنے کے فوراً بعد اپنی ہمسایہ ریاستوں میں سفارتیں روانہ کیں۔ کچھ قاصد بر صغیر میں بھیجے گئے۔ علو خان کے پاس بھی اس کی سفارت پہنچی، مگر اس نے سفارت سے ملاقات کرنا گوارا نہیں کیا اور وہ سفارت کئی دن تک وہاں ٹھہرانے کے بعد ناکام واپس لوٹ آئی۔ ریاست کا انتظام سنبھالنے کے 1 ماہ بعد اسے امیر المومنین خلیفہ مستعصم باللہ کی جانب سے خلعت اور قیمتی تحائف موصول ہوئے۔ خلیفہ مستعصم باللہ نے اسے مبارکباد کے ساتھ ساتھ جلال الدین ابراہیم کا خطاب بھی دیا تھا اور ساتھ ہی اس بات کا اعلان بھی کیا گیا تھا کہ جمعہ کے خطبات میں امیر المومنین کے ساتھ ساتھ اس کا نام بھی پڑھا جائے گا۔ برکئی خان نے حوصلہ افزائی پا کر پورے تیزق و احتشام سے منگولوں میں تبلیغ اسلام کا سلسلہ شروع کر دیا۔ دیکھتے ہی دیکھتے اردو زرعی اسلام کا ایک بڑا مرکز بن گیا۔ برکئی خان نے بر صغیر سے مبلغین کی بڑی تعداد کو اپنے ملک میں آنے کی دعوت دی، جسے بر صغیر کے سلطان ناصر الدین محمود نے روک دیا تھا۔ بر صغیر آنے والی زرعی خیل منگولوں کی اس سفارت کو واپس وطن لوٹنے کی اجازت نہیں دی گئی اور انہیں جاسوسی کے شک میں کنوج نامی شہر میں نظر بند کر دیا گیا، جہاں وہ کچھ عرصہ بعد وفات پا گئے۔ حیرت کی بات یہ تھی کہ اس سفارت میں شامل تمام تتاری مسلمان تھے اور پابندی سے نماز ادا کیا کرتے تھے۔ وہ دربار دہلی سے قلعہ گوالیار اور پھر قلعہ کنوج روانہ کیے گئے۔ برکئی خان نے مختلف شہروں میں مساجد تعمیر کیں اور منگولوں کو شاعر اسلام سے آگاہ کرنے کے لیے علماء و مبلغین کی ایک بڑی جماعت کو مقرر کیا۔ اس نے اسلامی تعلیمات کی کمی کے پیش نظر بخارا میں تباہ شدہ مدرسوں کی مرمت کرا کے دوبارہ بحال کیا اور سمرقند سے اردو زرعی کے دارالحکومت سرائے تک تبلیغ اسلام کی ایک بڑی زنجیر قائم کی۔ مساجد میں علماء کرام امیر المومنین کے ساتھ ساتھ اس کا نام بھی خطبے میں پڑھنے لگے۔ وہ اپنے ابتدائی برسوں میں منگولوں میں کشادگی ذہن کی کوشش میں مصروف رہا۔ عنان حکومت سنبھالتے ہی دوسرے مہینے اسے اچانک خبر ملی کہ اس کا بھتیجا سرتاق اس کے چچا زاد بھائی حلو خان کے پاس پہنچ کر نصرانیت اختیار کر چکا ہے اور وہ ایک لشکر کے ساتھ سرائے کی جانب بڑھ رہا ہے۔ اس لشکر میں حلو خان کے سپاہی اور اردو زرعی کے کچھ سرکش قبائل شامل ہیں۔ برکئی خان نے اپنے سپاہ کو فوراً تیاری کا حکم دیا۔
वो सरताज की शक्ल में उठने वाले इस पहले फितने का मुकम्मल तौर पर खात्मा करना चाहता था। नाजरीन बेबरे सवालिया निगाहों से रोकने वाले की सूरत देख रहा था। ये वही शख्स था जो सादा कपड़ों में कई दिन से उसकी मुसलसल निगरानी कर रहा था। सिपाही अपनी नियाम का टहुका लगाते हुए उसे एक जानब बढ़ने का इशारा कर रहा था। सिपाही की शक्ल देखकर लोग बेबरस की जानब देखने लगे, जो उन्हें कोई परदेसी दिखाई दे रहा था। तुम्हारी इस हरकत से मैं क्या मतलब अख्ज़ करूँ? बेबरस ने गंभीर लहजे में पूछा। तुम रियासत के कानून के तहत एक संगीन जुर्म के मुर्तकिब हुए हो, लिहाजा तुम्हें मेरे साथ कोतवाली चलना होगा, सिपाही ने कहा। कैसा जुर्म? बेबरस उसके मुसल्ला सरापे पर कड़ी निगाह डालते हुए बोला। तुमने ये मकामी गुलाम क्यों खरीदा है? तुम्हें मालूम होना चाहिए कि इस रियासत में सिर्फ मकामी लोग ही इस किस्म की खरीदारी कर सकते हैं। सिपाही का लहजा जारहाना था। बेबरस उसकी बात सुनकर पुरसकून हो गया। सिपाही उसके चेहरे पर बढ़ते हुए इत्मीनान से गड़बड़ा सा गया। उसने एक बार फिर उसे टहुका लगाया। बेबरस ने उस नौजवान को अपने पीछे आने का इशारा किया और खुद सिपाही के साथ कोतवाली की जानिब बढ़ गया। कुछ ही देर में वो कोतवाली के अफसर के सामने खड़ा था। अफसर ने सिपाही की जानिब मुस्तफसराना निगाहों से देखा तो उसने एक ही सांस में अपनी कारकर्दगी का खुलासा पेश कर दिया। अफसर चेहरे से ही सख्त गिर किस्म का शख्स दिखाई देता था। अजनबी, मेरा ख्याल है कि तुम्हें तिजारत के अमूर का कोई तजर्बा नहीं, वरना तुम ऐसी हमाकत नहीं करते। किसी भी रियासत में दाखिल होने के बाद मकामी ताजरों से उस मुल्क के कवानीन से ज़रूर आगाही हासिल कर लेना चाहिए, ताकि बेखबरी में कोई जुर्म सरजद न हो जाए। अफसर बेबरस की जानिब मुतवज्जे होकर बोला। मैं यहाँ के कवानीन से बेखबरी के लिए माजरत खा हूँ, बेबरस ने मुख्तसरन कहा। सिर्फ माफ़ी से काम नहीं चलेगा। जुर्म किया है तो उसका खमियाजा भी भुगतना पड़ेगा। मेरे जुर्म की सज़ा क्या हो सकती है? बेबरस तहम्मुल से गुफ्तगू कर रहा था। सबसे पहले तो तुम्हें इस गुलाम से हाथ धोना पड़ेंगे। जो कीमत तुम अदा कर चुके हो वो तो रहेगा गई समझो। इसके बाद तुम्हारा तमाम सामान जो तुम साथ लेकर यहाँ आए हो वो रियासत का माल समझा जाएगा और तुम्हें वो माल खाने में जमा कराना पड़ेगा। जिस कदर माल तुम बेच चुके हो उसकी कीमत भी वापस लौटाना होगी। दूसरे अल्फाज में यूँ समझ लो कि तुम्हें इस रियासत से खाली हाथ वापस लौटना होगा। अलबत्ता तुम्हारा लिबास मेरी मेहरबानी से तुम्हारे जिस्म पर मौजूद रहेगा। अगर मैं तुम्हारी तमाम बातें मानने से इनकार कर दूं तो बेबरस का लहजा यकदम सर्द हो गया। अजनबी, ये रियासत हमारी है और यहाँ हमारा ही कानून चलता है। मुझे उम्मीद है कि तुम कोई ऐसी हरकत नहीं करोगे जिससे तुम्हारी जान खतरे में पड़ जाए। अफसर उसके लहजे को नज़रअंदाज करता हुआ बोला। तो फिर कान खोलकर सुन लो कि ना तो मैं ये गुलाम वापस लौटा रहा हूँ और ना ही तुम्हारी दूसरी कोई बात मानने पर रजामंद हो। अब तुम अपनी अगली कार्रवाई कर सकते हो, बेबरस फैसला कौन लहजे में बोला। बेबरस की बात सुनकर अफसर और वहां मौजूद कुछ सिपाहियों के चेहरों पर पहले हैरत नजर आई, फिर अफसर का चेहरा फरते तेज से सुर्ख होने लगा। वो अपनी मुठ्ठियां भींचता हुआ उठ खड़ा हुआ। अजनबी, ये तुम्हारा मुल्क नहीं है कि तुम जैसा लाकानूनियत चाहो फैला सको। मैं भी कोई आम सा ताजर नहीं हूँ कि तुम्हारी गिदड़ भभकियों से डर कर अपना सब मालो मता यहाँ लुटा कर वापस लौट जाऊँ। मैंने भी घाट घाट का पानी पिया है। बेबरस का लहजा बेहद सर था। सिपाही उसकी जुर्रत पर हैरान हो रहे थे। शायद पहली दफ़ा कोई ताजर उन्हें उल्टा धमका रहा था। अफसर ने चंद लम्हों तक उसे घूरा, फिर सिपाहियों को हुक्म दिया कि इसे बेड़ियां डालकर अंधेरी कोठड़ी में डाल दो। जब इसकी तबीयत दुरुस्त हो जाएगी तो मेरे सामने पेश करना। सिपाही अपने अफसर की बात सुनकर बेबरस की जानिब बढ़ने लगे। ये बड़ा नाजुक वक्त था। बेबरस को इस वक्त फैसला करना था कि उसे जिंदा खाने में चला जाना चाहिए या उन्हें मुंह तोड़ जवाब देना चाहिए। बेबरस ने जवान मर्दी दिखाने का फैसला किया और तेजी से आगे बढ़कर अफसर के नियाम पर हाथ डालकर उसकी तलवार खींच ली। उसकी जानिब बढ़ते हुए सिपाही यकदम ठुठक से गए। वो उसे अजीब सी नज़रों से देख रहे थे, जैसे वो कोई गैर इंसानी मखलूक हो। अफसर भी बेबरस की जुर्रत पर दम बखुद रह गया। अगर किसी को अपनी जान अजीज नहीं है तो वो मेरी जान बखुशी बढ़ सकता है, बेबरस ने तलवार लहराते हुए तेज लहजे में कहा। अफसर इस दौरान संभल चुका था। वो अब खूंखार नज़रों से उसे देख रहा था। उसने सिपाहियों को इशारा किया
تو کئی سپاہی اپنی تلواریں لہراتے ہوئے بیبرس پر حملہ آور ہو گئے، لیکن کوتوالی کے معمولی سپاہیوں کا ایک جنگجو سپہ سالار سے بھلا کیا مقابلہ ہو سکتا تھا۔ بیبرس نے اپنی مہارت کا معمولی سا مظاہرہ کیا اور اگلی ساتھ میں وہ سب زخم خوردہ ہو کر زمین بوجھ دکھائی دیے۔ افسر یہ دیکھ کر گڑبڑا سا گیا۔ تم یقیناً تاجر نہیں ہو، اس نے کھوکھلے لہجے میں کہا۔ تم نے سپاہیوں پر حملہ کر کے اپنی موت کے پروانے پر دستخط کر لیے ہیں، اب تم کسی بھی صورت اس ملک سے باہر نہیں جا پاؤ گے۔ میں اب جا رہا ہوں، کل صبح اپنے ساتھیوں کے ساتھ واپس لوٹ جاؤں گا۔ تم سے جو ہو سکے وہ بخوشی کر سکتے ہو، البتہ تمہیں میرا شکر گزار ہونا چاہیے کہ میں تمہاری جان بخشی کر رہا ہوں۔ بیبرس نے سخت لہجے میں اسے جواب دیا اور غلام کو بازو سے پکڑ کر کھینچتا ہوا باہر نکل آیا۔ سپاہی زمین پر پڑے کر آ رہے تھے اور افسر ان میں ٹھوکریں مارتا ان پر برس رہا تھا۔ محض اتفاق تھا کہ کوتوالی میں اس وقت زیادہ نفری نہیں تھی۔ بیبرس وہاں سے نکل کر سیدھا اپنے قافلے کی قیامگاہ کی جانب بڑھ رہا تھا۔ وہ اپنے ساتھی تاجروں کو یہاں سے لے کر فوری نکل جانا چاہتا تھا، کیونکہ وہ کسی حد تک سمجھ گیا تھا کہ یہاں کے ریاسی کرندے پردیسی تاجروں سے ان کا مال و متاع ہتھیار لینے میں خاصے ماہر ہیں۔ وہ یہ بھی جانتا تھا کہ افسر ٹلنے والا شخص نہیں ہے اور وہ جلد ہی قافلے والوں پر مزید نفری کے ساتھ حملہ آور ہوگا۔ کیا ہوا؟ متی الدین نے فائناجو خان کا چہرہ دیکھتے ہوئے اشتیاق بھرے لہجے میں پوچھا۔ سب کچھ میرے سامنے یہاں ہو چکا ہے کہ کیا ہوا تھا، فائناجو خان نے جوشیلے لہجے میں جواب دیا۔ میں تمہیں اب کیا کہوں، جسم پر چربی منو کے حساب سے لاد رکھی ہے، مگر کھوپڑی میں سمجھ بوجھ نامی کوئی چیز موجود نہیں۔ متی الدین عثمان کی جانب منہ اٹھا کر بولا، جاؤ دانی عثمان کے تنگری کا مجھ پر خاص کرم ہے کہ اس نے مجھے ایسی سمجھ بوجھ سے محروم رکھا ہے جس کے باعث اچھے بھلے لوگ ویرانوں کی خاک چھانتے دکھائی دیتے ہیں۔ فائناجو خان نے مسکراتے ہوئے جواب دیا۔ متی الدین اس کی برجستگی پر ہنسنے لگا، پھر بولا، خدا کی قسم، تم نے کل رات سے میری نیند حرام کر رکھی ہے اور کچھ بتانے کی بجائے ایسی سنسنی پھیلا رہے ہو کہ اب میرا دل یہ چاہتا ہے کہ تمہاری کھوپڑی کسی پتھر سے کچل کر رکھ دوں۔ برادرم، تم بھول رہے ہو کہ پتھر سے میرا بال بھی کا نہیں ہونے کا۔ پہاڑ کی بات کرو تو مجھے شاید کچھ فکر لاحق ہو۔ فائناجو خان نے اس کی اصلاح کرتے ہوئے کہا، اب کچھ منہ سے پھوٹو گے بھی یا نہیں؟ متی الدین رہاسا ہو کر بولا، لگتا ہے اب تمہاری طبیعت کچھ اعتدال پر آ رہی ہے۔ فائناجو خان نے گردن ہلاتے ہوئے کہا۔ متی الدین اس کی بات پر دانت پیس کر رہ گیا۔ فائناجو خان ذرا توقف کے بعد دوبارہ بولا، مجھے غار کے اندر سے کچھ ایسے شواہد ملے ہیں جن سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ یہاں کوئی عورت موجود رہی تھی۔ کیا مطلب؟ کیا اب غار میں کوئی نہیں ہے؟ متی الدین اس کی بات سن کر چونک پڑا۔ جب میں بتا رہا ہوں تو بیچ میں بولنے کی کیا ضرورت ہے؟ فائناجو خان نے اس کی بات پر برا سا منہ بنایا۔ متی الدین نے جلدی سے ہاتھ کھڑے کرتے ہوئے خاموش رہنے کا اشارہ کیا۔ فائناجو خان نے دوبارہ سلسلہ کلام جوڑا، میں نہیں جانتا کہ وہ عورت گل وکوش تھی یا کوئی اور، البتہ یہاں کسی عورت کی آخری رسم ادا کی گئی، وہ عورت زندہ تھی، اس بارے میں غار میں موجود شواہد سے ظاہر ہے۔ آخری رسم سے کیا مراد ہے؟ تم شاید پہلے بھی یہ لفظ کہہ چکے ہو۔ متی الدین متفکر ہو کر بولا، آخری رسم دراصل پہلے زمانے میں مردوں کو دفنانے کے لیے استعمال کی جاتی تھی۔ پہلے زمانے میں منگول قبائل کسی بھی غار میں اپنے مردے رکھ کر اس کا منہ مخصوص گاد اور پتھروں کی چنائی کے ساتھ بند کر دیتے تھے۔ منگولوں میں یہ عقیدہ پایا جاتا ہے کہ مرنے کے بعد مردے کی روح تاریکی کی طاقتوں کے تابع ہو جاتی ہے اور وہ روشنی کی طاقتور کو نقصان پہنچانے کے لیے نکل پڑتی ہے۔ وہ گاد اور پتھروں کی چنائی سے اسے غار کا قیدی بنا دیتے تھے تاکہ وہ کبھی باہر نہ نکل سکے اور زندہ انسان ان کے شر سے محفوظ رہ سکیں۔ یعنی تمہارا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ گل وکوز کو اس غار میں بند کر دیا گیا تھا، مگر کیوں؟ اس بارے میں تو میں کچھ نہیں جانتا، البتہ کل رات اس چشمے پر پہنچا تو مجھے گاد کی مخصوص بو محسوس ہوئی۔ پھر جب ان لوگوں نے یہ کہا کہ غار گم ہو چکا تھا تو میرے ذہن میں آخری رسم کا مہم سا شک پیدا ہوا۔ میں تمہیں رات کو ہی اس معاملے سے آگاہ کر دیتا، مگر میں خود اس بارے میں پر یقین نہیں تھا۔ میں پہلے اپنا شک دور کر لینا چاہتا تھا۔ اب غار میں کوئی موجود نہیں ہے؟ متی الدین نے بے تکا سا سوال کیا۔ فائناجو خان نے اس کی جانب تیز نظر ڈالی اور مٹھی میں دبی ہوئی ایک چھوٹی سی چیز اس کی جانب بڑھا دی۔
मतीउद्दीन चौंक कर उसकी जानिब मुतवज्जह हुआ। वो कटे हुए सुनहरी बालों का एक छोटा सा गुच्छा था। मतीउद्दीन की निगाहों के सामने गुलवकोज की सुनहरी जुल्फें लहराने लगीं। मैं तुम पर यह भी वाज़ेह कर दूँ कि किसी भी मंगोल औरत के सर के बाल सिर्फ उसी सूरत में काटे जाते हैं जब वो मर चुकी हो। यहाँ हमसे पहले कोई आया था, उसने यहाँ मौजूद उस औरत को बाहर निकाला और उसके बाल की यह लट काट कर इस बात का इजहार किया कि वो वाकई मर चुकी है। अलबत्ता एक बात अभी तक मुझे समझ नहीं आ सकी कि अगर आखिरी रस्म अदा कर दी गई तो इस गार का ध्यान खोल कर उसे दोबारा वापस निकालने की क्या ज़रूरत थी। फनाजो खान सोचते हुए बोला। मतीउद्दीन के दिल पर उसकी बातें तेज़ खंजर की तरह घाव लगा रही थीं। वो अपनी कफियत को पोशीदा रखने की कोशिश कर रहा था, मगर आंखों में चमकने वाला पानी उसके बस की बात नहीं रहा था। फनाजो खान उसके चेहरे पर अफसरदगी के आसार बखूबी देख रहा था। क्या गुलवकोज वाकई मर चुकी है? उसके जहन के किसी गोशे में से दबी दबी सी आवाज़ उभरी। उसका दिल इस बात को तस्लीम करने से हिचकिचा रहा था। अगर बालों की गवाही काफ़ी होती है तो ये बाल वाकई गुलवकोज के ही थे, मगर सुनहरी बाल तो दूसरी कई मंगोल लड़कियों के भी थे। वो खुद ही अपनी ढारस बंधाने की कोशिश में मसरूफ़ था। फनाजो खान ने उसकी तवज्जो बटाने के लिए अपनी बात आगे बढ़ी। तो मैं शायद ये जानकर हैरत हो कि इस रस्म की अदायगी में दो चार अफराद शामिल नहीं होते। गाद को जहाँ से यहाँ तक लाया गया है, इसमें यकीनन 25 अफराद की काविश ज़रूर शामिल होगी। मतीउद्दीन उसकी बात सुनने की बजाय अपनी ही दुनिया में गुम था। उसके चेहरे पर बदलने वाले रंग इस बात की अक्कास थे कि वो गहरे सदमे से दो चार हुआ है। वो आज रात यहाँ क़याम करने का फैसला कर चुका था। थोड़ी देर बाद वो चश्मे के किनारे पहुंचकर खेमे लगाने में मसरूफ़ हो गया। मतीउद्दीन जब सख्ते के आलम से बेदार हुआ तो उसे फनाजो खान दिखाई नहीं दिया। अलबत्ता कहीं से पत्थर कूटने की आवाज़ उसके कानों तक पहुंच रही थी। वो आवाज़ की जानिब कदम बढ़ाने लगा।